अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, आदाब। FP92 टीवी के प्लेटफॉर्म से प्रोग्राम सुखनवर के साथ मैं हूं फयाज महमूद अयाज। जैसा कि आप जानते हैं, इस प्लेटफॉर्म से हम काफ़ी अदबी प्रोग्राम्स कर चुके हैं, मगर आज का जो हमारा प्रोग्राम है वो बहुत ख़ास है। आज का प्रोग्राम क्योंकि पेरिस में मुकीम शोरा के साथ पहला मुशायरा हम आज इस प्लेटफॉर्म से करने जा रहे हैं, और FP92 टीवी के प्लेटफॉर्म से हमारी ये ख्वाहिश और कोशिश होगी कि हम आने वाले दिनों में न सिर्फ पेरिस में, पूरे फ्रांस में, बल्कि यूरोप के जितने भी शहर हैं जिनमें पाकिस्तानी कम्युनिटी रहती है, वहाँ पर जो भी उर्दू अदब को प्रमोट कर रहे हैं, जो भी हमारे शोरा हैं, हमारे अदीब हैं, या जो भी एथलीट हैं, जैसे हम एक प्रोग्राम इस हवाले से भी कर चुके हैं, तो हम FP92 टीवी के प्लेटफॉर्म से उनको पूरा मौका देंगे कि वो यहाँ पर तशरीफ़ लाएं और अपने काम के हवाले से पाकिस्तानी कम्युनिटी को आगाह करें, और हम जो है वो अपना भरपूर तावन जो है वो उनको पेश करेंगे। तो आज का हमारा ये प्रोग्राम महफिल मुशायरा जो है वो हम हाजरीन की खिदमत में पेश कर रहे हैं। तो आज के इस प्रोग्राम में मैं अपने मेहमानों का तारफ़ सबसे पहले करवाना चाहूँगा। आज हमारे प्रोग्राम में जितने भी हमारे दोस्त आए हैं मेरी तरफ से और FP92 टीवी की तरफ से, उनको बहुत खुशामदीद। सबसे पहले मेरे दाएं तरफ बैठे हैं बज़्म अहले सुखन पेरिस के सदर जनाब आकफ गनी साहब, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। उनके साथ बैठी हुई हैं नबीला आरजू, बज़्म अहले सुखन ख़वातीन की सदर हैं, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाई। मेरे बाएं तरफ जनाब आसिफ जावेद आसी साहब, बज़्म अहले सुखन पेरिस के नायब सदर हैं, बहुत तशरीफ़ फरमा हैं। तो मैं तमाम अपने मेहमानों को खुशामदीद कहना चाहता हूँ। आज के इस प्रोग्राम का हम बाकायदा तौर पर आगाज़ करते हैं। सबसे पहले जो है वो, क्योंकि मुशायरे का जो माहौल होता है, या जो एक मुशायरे का जो कानून समझा जाता है, वो ये है कि जो भी स्टेज सेक्रेटरी होता है या जो होस्ट होता है, जो भी प्रोग्राम को कर रहा होता है, वो सबसे पहले अपना कलाम सुनाता है। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये ज़रूरी नहीं होता, लेकिन मुशायरे के जो आदाब हैं उसके मुताबिक सबसे पहले मैं अपना कलाम चंद इशार जो हैं वो दोस्तों की खिदमत में पेश करता हूँ कि ये गलियाँ ये बाज़ार गूंगे पड़े हैं, ये गलियाँ ये बाज़ार गूंगे पड़े हैं, यहाँ सारे किरदार गूंगे पड़े हैं, यहाँ सारे किरदार गूंगे पड़े हैं, यहाँ सच की आवाज मुर्दा पड़ी है, यहाँ सच की आवाज मुर्दा पड़ी है, यहाँ सारे अखबार गूंगे पड़े हैं। क्या बात। यहाँ सच की आवाज मुर्दा पड़ी है, यहाँ सारे अखबार गूंगे पड़े हैं, और हमारे वतन पर यजीदी हैं काबिज, हमारे वतन पर यजीदी हैं काबिज, हमारे कलमकार गूंगे पड़े हैं, हमारे कलमकार गूंगे पड़े हैं, और सरेआम सड़कों पे है खून बिखरा, सरेआम सड़कों पे है खून बिखरा, मगर मेरे सालार गूंगे पड़े हैं, और यहाँ मन्नतें बेअसर हो रही हैं, यहाँ मन्नतें बेअसर हो रही हैं, फकीरों के दरबार गूंगे पड़े हैं, और यहाँ जुर्म मुनसफ पे हावी हुआ है, यहाँ जुर्म मुनसफ पे हावी हुआ है, यहाँ अदलो मयार गूंगे पड़े हैं, क्या कहने। और मेरी कौम अयास मुर्दा न क्यों हो, मेरी कौम अयास मुर्दा न क्यों हो, कि राहबर ये सरदार गूंगे पड़े हैं, ये गलियां ये बाजार गूंगे पड़े हैं, यहाँ सारे किरदार गूंगे पड़े हैं। क्या बात। मैं सबसे पहले आज के इस प्रोग्राम में मेरे दाएं तरफ तशरीफ फरमा बज़्म अहले सुखन पेरिस के नायब सदर आसिफ जावेद आसी साहब का थोड़ा सा तारफ़ अपने हाज़रीन को करवाना चाहूँगा। आसिफ जावेद आसी साहब को पेरिस में काफ़ी अर्सा हो गया मुकीम है,
ان کا ایک شعری مجموعہ حسب حال کے نام سے مارکیٹ میں آ چکا ہے، اور اس میں اردو شاعری بھی ہے، اس میں پنجابی شاعری بھی ہے، اس میں نظم بھی ہے، اس میں غزل بھی ہے۔ تو میں سب سے پہلے جناب آصف جاوید آسی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ حاضرین کو اپنا کلام سنائیں۔ جناب آصف جاوید آسی صاحب۔ بہت شکریہ یہاں پر مدعو کرنے کے لیے 92 FP کی ٹیم، اور آپ کا تہ دل سے مشکور ہوں۔ تو میں اپنا ایک کلام اردو کا سنا دیتا ہوں پہلے، تو پھر ایک پنجابی کا چند اشعار سنا۔ جی، یہ ادب کا، اس میں آپ اردو بھی سنا سکتے ہیں، اس میں آپ پنجابی بھی سنا سکتے ہیں، کیونکہ کمیونٹی یہاں پر جی بالکل دونوں جو ہے وہ سننا چاہتے ہیں۔ ایک اردو کی غزل کے چند اشعار ہیں کہ جی ارشاد۔ توبہ وہ تلواری آنکھیں، توبہ وہ تلواری آنکھیں، ہیں قاتل تمہاری آنکھیں، جتنی آنکھیں میں نے دیکھی، جتنی آنکھیں میں نے دیکھی، تیری سب سے پیاری۔ بہت شکریہ۔ پل میں جادو کرتی جائیں، پل میں جادو کرتی جائیں، روشن اور کجلاری آنکھیں، جاری ہوں جب آنسو ان سے، جاری ہوں جب آنسو ان سے، لگتی ہیں آبشاری آنکھیں۔ بہت شکریہ۔ اور بھی پیاری ہو جاتی ہیں، اور بھی پیاری ہو جاتی ہیں، نیند سے وہ جل بھاری آنکھیں۔ بہت شکریہ۔ اور بھی پیاری ہو جاتی ہیں، نیند سے وہ جل بھاری آنکھیں۔ مگتا ہے کہ 80 سارتا پاؤں لرز گیا، 80 سرتا پاؤں لرز گیا، ایسی جوڑ کے ماری آنکھیں، توبہ وہ تلواری آنکھیں، ہیں قاتل تمہاری آنکھیں۔ بہت شکریہ آصف جاوید آسی صاحب۔ ہم اپنا جو ہمارے پروگرام کا ٹائم ہے اس حوالے سے دیکھتے ہوئے ہو سکتا ہے کہ ہم دوبارہ بھی ایک کلام جو ہے وہ دوبارہ سنیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نبیلہ آرزو صاحبہ، بزم اہل سخن پیرس کی صدر ہیں خواتین کی۔ بہت شکریہ آپ تشریف لائیں، تو ہمارے حاضرین کو اپنے کلام سے نوازیں۔ تھینک یو سو مچ، آپ نے انوائٹ کیا۔ تو میں اپنی ایک نظم سنا دیتی ہوں۔ وہ کیوں کہتا ہے یہ مجھ سے، محبت ہے نہیں تم سے، نہیں ہے گر محبت تو اشارے کیوں مکمل ہے، بہت خاموش نظروں سے مجھے وہ دیکھتا کیوں ہے، بہت خاموش نظروں سے وہ مجھ کو دیکھتا کیوں ہے، مجھے بے چین کرتا ہے نظر اس کا جھکا لینا، پھر اپنی مسکراہٹ میں سبھی مطلب چھپا لینا، وہ میرے ساتھ جب ہو تو مجھے یہ زندگی ساری بڑی آسان لگتی ہے، اسی کا مان لگتی ہے، میں اس سے گر نہ مل پاؤں مجھے وہ ڈھونڈتا کیوں ہے یہ معلوم مجھ کو محبت وہ بھی کرتا ہے، ہاں یہ معلوم ہے مجھ کو محبت وہ بھی کرتا ہے، کوئی اس کو بتاؤ تو محبت چھپ نہیں سکتی، محبت مٹ نہیں سکتی، وہ کیوں کہتا ہے یہ مجھ کو محبت ہے نہیں تم سے، نہیں ہے گر محبت تو اشارے کیوں مکمل، نہیں ہے گر محبت تو اشارے کیوں مکمل ہے۔ کیا بات ہے، بہت اچھا نبیلہ آرزو۔ اب میں اپنے اگلے مہمان ہمارے دوست شاعر بزم اہل سخن پیرس کے صدر ہیں، اور ایک عرصے سے پیرس میں مقیم ہیں، اردو ادب کے لیے بڑا کام ہے ان کا، جناب عاقف غنی صاحب کو دعوت دوں گا۔ جناب عاقف غنی صاحب، بہت بہت شکریہ۔ میں FP92 کا بھی شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے آج یہ ہمیں موقع دیا کہ ہم اپنا کلام جو ہے سننے والوں کی خدمت میں پیش کر سکیں۔ تو عرض کیا ہے کہ سایہ ہی میسر ہے نہ کچھ ہم کو ثمر ہی، سایہ ہی میسر ہے نہ کچھ ہم کو ثمر ہی، ہے باغ ہی اپنا نہ کوئی ایک شجر ہی۔ بہت شکریہ۔ اور آداب تو سیکھے ہیں زمانے میں ادب کے، آداب تو سیکھے ہیں زمانے میں ادب کے، آیا نہ مگر دنیا کمانے کا ہنر ہی، آیا نہ مگر دنیا کمانے کا ہنر ہی، اور تم چاند کو چھو لو
या फलक चूम के आओ, तुम चांद को छू लो या फलक चूम के आओ, आखिर को तो होना है तुम्हें खाक बसर की। बहुत अच्छे। तुम चांद को छू लो या फलक चूम के आओ, आखिर को तो होना है तुम्हें खाक बसर ही, और उसका कोई नाकाम नहीं सारे जहां में, है इश्क जिसे रास ना कुछ कारे दिगर ही। बहुत शुक्रिया, बहुत खूब। और दिल चाहता है लौट चले अपने नगर को, दिल चाहता है लौट चले अपने नगर को, किस्मत नहीं देती है मगर इज़्ने सफर ही। और मशगूल वो कुछ ऐसे हुआ कारे जनों में, मशगूल वो कुछ ऐसे हुआ कारे जनों में, दुनिया की रही फिक्र ना कुछ अपनी खबर ही। और ला हासिलो हासिल नहीं जब बस में हमारे, ला हासिलो हासिल नहीं जब बस में हमारे, तो क्यों ना बसा लें कोई ख्वाबों का नगर ही। क्या बात। क्यों ना बसा लें कोई ख्वाबों का नगर ही। और मकता है कि गर नालाए शब में नहीं तासीर तो आकिफ, गर नालाए शब में नहीं तासीर तो आकिफ, ए काश समरवर हो मेरी आहे सहर ही। क्या बात है, बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे आकफ गनी साहब हमारे साथ मौजूद थे। अभी अगला हमारा दूसरा जो सेशन है उसमें ज़रूरी नहीं है कि आप उर्दू ही कलाम सुनाएं, आप हमारे इस प्रोग्राम में पंजाबी कलाम भी सुना सकते हैं, क्योंकि पेरिस में जो कम्युनिटी है वो सिर्फ उर्दू सुनने वाली नहीं है। यहाँ पर पंजाबी बोलने वाले भी बहुत हैं, सुनने वाले भी बहुत हैं। तो मैं हमारे साथ जो मौजूद हैं आसिफ जवेदासी साहब, इनकी ज़्यादातर शायरी जो है वो पंजाबी में होती है, तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अपना पंजाबी का कलाम सुनाएं। जी बहुत शुक्रिया। मैं एक गज़ल के चंद अशार पंजाबी में सुना देता हूँ। ये जैसे कि माँ बोली को लेकर जी जी चंद अशार हैं। माँ बोली नू बोलिए गाइए अगे आइए, माँ बोली नू बोलिए गाइए अगे आइए, माँ बोली दा मान वधाइए अगे आइए। बहुत शुक्रिया। भुल भुला गए माँ बोली नू जेड़े भी, भुल भुला गए माँ बोली नू जेड़े भी, सारे सुते शेर जगाइए अगे आइए। बहुत शुक्रिया। अपनी रैतल अपनी बोली भूलिए ना, अपनी रैतल अपनी बोली भूलिए ना, भावे टुर परदेस नू जाइए अगे आइए। बहुत शुक्रिया। माँ बोली नाल खौर ज रखन ओना नू, माँ बोली नाल खौर ज रखन ओना नू, आओ सारे रल समझाइए अगे आइए। बहुत शुक्रिया। माँ बोली दे वादे लई अज करो एक वादा, माँ बोली दे वादे लई अज करो एक वादा, असी अपना अपना हिस्सा पाइए अगे आइए, माँ बोली नू बोलिए गाइए अगे आइए, माँ बोली दा मान वधाइए अगे। बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे आसिफ जावेद आसी। अब मैं अपनी अगली हमारी मेहमान शायरा नबीला आरज़ू से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो अपना कलाम सुना। अब ऐसी मोहब्बत क्या करनी, कुछ यादें टूटी फूटी सी, कुछ जख्म है ताज़ा ताज़ा से, कुछ दिल में दर्द नुमाया है, कुछ घटती है कुछ बढ़ती है, कुछ टीस सी दिल से उठती है, कुछ लूला लंगड़ा सन्नाटा, कुछ हिज्र का गहरा सन्नाटा, ऐसे में शरारत क्या करनी, अब ऐसी मोहब्बत क्या करनी। जज्बे हैं सो खाली खाली से, अरमां है आंखों की लाली से, उम्मीद की टूटी डाली से, बेदर्द जमाने क्या कीजिए, इस आह को क्या कहिए लोगों, ये दर्द पुराने क्या कीजिए, ये आंख समंदर ओढ़े है, महरूमी चादर ओढ़े है, जज्बों से बगावत क्या करनी, अब ऐसी मोहब्बत क्या करनी। बहुत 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 शुक्रिया। ये थी नबीला आरज़ू। तो हमारे आज के जो हमारे आखिरी शायर मेहमान हैं, मैं उन्हें दावत दूंगा, जनाब आकफ गनी साहब। जी एक गज़ल और
وہ جو ایک درد سا سینے میں نہاں ہوتا ہے، وہ جو ایک درد سا سینے میں نہاں ہوتا ہے، حد سے بڑھتا ہے تو آنکھوں سے عیاں ہوتا ہے. کیا بات، واہ واہ واہ. وہ جو ایک درد سا سینے میں نہاں ہوتا ہے، حد سے بڑھتا ہے تو آنکھوں سے عیاں ہوتا ہے. کل جو سائے کی طرح میرے ساتھ، کل جو سائے کی طرح ساتھ میرے رہتا تھا، کل جو سائے کی طرح ساتھ میرے رہتا تھا، اب جو بچھڑا تو خدا جانے کہاں ہوتا ہے. اچھا، اب جو بچھڑا تو خدا جانے کہاں ہوتا ہے. آ کے اٹکھیلیاں کرتی ہے ہوائیں در پہ، آ کے اٹکھیلیاں کرتی ہے ہوائیں در پہ، تو مجھے تیرے ہی آنے کا گمان ہوتا ہے. کیا بات ہے. بہت شکریہ. اور جب تیری یاد دبے پاؤں چلی آتی ہے، جب تیری یاد دبے پاؤں چلی آتی ہے، حالت وجد کا کیا خوب سما ہوتا ہے. حالت وجد کا کیا خوب سما ہوتا ہے. اور عشق بازی میں تو لگ جاتی ہے جاں داؤ پر، عشق بازی میں تو لگ جاتی ہے جاں داؤ پر، عشق کی راہ میں کب سود و زیاں ہوتا ہے. شکریہ. عشق کی راہ میں کب سود و زیاں ہوتا ہے. اور آگ لگ جاتی ہے دشمن کے کلیجے کو میاں، آگ لگ جاتی ہے دشمن کے کلیجے کو میاں، نام تیرا جو میرے لب پہ رواں ہوتا ہے. کیا بات. آگ لگ جاتی ہے دشمن کے کلیجے کو میاں، نام تیرا جو میرے لب پہ رواں ہوتا ہے. اور اس کی قسمت میں اس کی قسمت میں ہے رسوائی عدو کے ہاتھوں، اس کی قسمت میں ہے رسوائی عدو کے ہاتھوں، وہ جو ناواقف شمشیر و سنا ہوتا ہے. کیا بات ہے. اور تم سمجھتے ہو رگوں میں رواں ہے، تم سمجھتے ہو رگوں میں جو رواں ہے خون ہے، تم سمجھتے ہو رگوں میں جو رواں ہے خون ہے، میری رگ رگ میں تو بس تو ہی رواں ہوتا ہے. تم سمجھتے ہو رگوں میں جو رواں ہے خون ہے، میری رگ رگ میں تو بس تو ہی رواں ہوتا ہے. اور مکتا ہے کہ وقت رکتا ہے نہ رکتی ہے مسائی اس کی، وقت رکتا ہے نہ رکتی ہے مسائی اس کی، عزم ہر موڑ پہ عاقف کا جواں ہوتا ہے. کیا بات. بہت شکریہ، بہت شکریہ. کیا کہنے. یہ تھے عاقف غنی ہمارے پیرس میں بزم اہل سخن پیرس کے صدر جناب عاقف غنی ابھی آپ کو اپنا کلام سنا رہے تھے. FP92 پیرس کے پلیٹ فارم سے آج ہم نے اپنا جو پیرس میں موجود شعراء ہیں، آج پہلا مشاعرہ تھا، اور میں امید کرتا ہوں کہ ہم ہر ویک ایک نئے پروگرام کے ساتھ اپنے حاضرین کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوتے رہیں گے. آخر میں اپنے ہی ایک شعر کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا. اسے بچھڑے ابھی کچھ دن ہوئے اور اسے بچھڑے ابھی کچھ دن ہوئے اور میری اینک کا نمبر بڑھ گیا ہے. میں اپنے تمام مہمانوں کا بہت شکر گزار ہوں آج ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. انشاءاللہ تعالیٰ ان سے آپ کی آئندہ بھی ملاقات ہم اسی پلیٹ فارم سے کرواتے رہیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.